नाज़रीन, एक बड़ी अपडेट है। मशरिक़ वस्ती के समुंदरों में एक नई ताकत का मुज़ाहरा होने जा रहा है। ईरान और रूस बहरे ओमान और शुमाली बहरे हिंद में मुश्तरका बहरी मशक़ें करने जा रहे हैं। ये कोई मामूली ड्रिल नहीं है, बल्कि एक वाज़ेह पैगाम है। जंग हमारे बाएं हाथ का खेल है। ईरान से जंग अमेरिका के ताबूत में आखिरी कील हो सकती है। मैं हूं इरफान रैना और आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। नाज़रीन, ईरान अब तनहा नहीं बल्कि एक मजबूत स्ट्रेटजिक ब्लॉक का हिस्सा बन चुका है, जिसमें रूस, चीन और शुमाली कोरिया जैसे ताकतवर मुल्क शामिल हैं। ईरान की नीम सरकारी खबरसां एजेंसी फार्स के मुताबिक पासदारान इनकलाब की जानब से आबनाए हुर्मुज़ में हालिया फ़ौजी मशकों के चंद दिन बाद ये मुश्तरका मशक़ें शुरू की जा रही हैं। ईरानी बहरिया के कमांडर हसन मकसूदलो ने वाज़ेह किया कि इस मशक़ का मकसद मैरीटाइम सिक्योरिटी को लाहक खतरात का मुकाबला करना है, बहरी दहशतगर्दी को रोकना और खित्ते में मुश्तरका कार्रवाइयों के लिए हम आंगी पैदा करना है। लेकिन हकीकत यह है कि इसके पीछे इसके कई बड़े स्ट्रेटजिक मकासद मौजूद हैं। ये मशक़ें दरअसल 2019 से जारी हैं। मैरीटाइम सिक्योरिटी बेल्ट का तसलसल एक ये जो मशक़ें हैं, ये उसका तसलसल है, जिनमें ईरान, रूस और चीन बुनियादी शराकतदार हैं। अब जबकि आलमी ताकतों के दरमियान मुकाबला तेज़ हो रहा है, ये बहरी इत्तेहाद जो है ये एक नए तवाज़न की ताकत की बुनियाद रखता जा रहा है। आबनाए हुर्मुज़, जहाँ दुनिया की तेल की सप्लाई का बड़ा हिस्सा गुजरता है, ईरान के जगराफाई असर व रसूख का मरकज़ है। हालिया दिनों में ईरान ने लाइव फायर मशक़ें की थी, हत्ता कि फ़ौजी सरगर्मियों के लिए आबनाए हुर्मुज़ को आर्जी तौर पर बंद भी किया गया था, जो ये ज़ाहिर कर रहा है कि तेहरान न सिर्फ दिफाई तौर पर तैयार है, बल्कि इसके पास आलमी तवानाई के रास्तों पर अमली असर डालने की सलाहियत भी मौजूद है। तजियाकारों का मानना है कि ईरान और रूस की बढ़ती हुई जो अस्करी कुर्बत है, ये महज अलामती नहीं बल्कि आलमी है। रूस की बहरी अफवाज की शिरकत इसका क्लियर सबूत है कि मास्को तेहरान का जो ताल्लुकात हैं अब सफारती जो बयानात से आगे बढ़कर दिफाई इत्तेहाद की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। चीन पहले ही बहरी मशकों में शामिल रहा है और शुमाली कोरिया खुलेआम ईरान के साथ स्ट्रेटजिक हम-आहंगी का इजहार करता रहा है। अगर किसी मुमकिना जंग या बड़े तसादम की सूरत पैदा हुई तो ईरान के पीछे सिर्फ उसकी अपनी फौजी ताकत नहीं बल्कि एक वसी ब्लॉक खड़ा होगा। रूस की बहरी और फ़िज़ाई ताकत, चीन की इक़्तिसादी और अस्करी क़ुव्वत और शुमाली कोरिया की मिसाइल सलाहियत, ये इत्तेहाद खित्ते में अमरीकी असर और रसूख को चैलेंज करने के लिए एक मुतहद महाज के तौर पर देखा जा रहा है। ईरान खुद भी कमज़ोर मुल्क नहीं है, उसके पास अपनी सलाहियतें, उसके पास अपना असला गोला बारूद बहुत है, उसके पास अपनी प्रॉक्सीज़ हैं और उसके पास खित्ते की सबसे बड़ी बैलिस्टिक मिसाइल फोर्स में से एक मौजूद है। ड्रोन टेक्नोलॉजी में उसने नुमायाँ पेशरफ्त की है और इसकी पासदारान इनकलाब की बहरिया गोरिल्ला जो मैरीटाइम हिकमत अमली में महारत रखती है। आबनाए हुर्मुज़ जैसे तंग आबी रास्तों में ईरान की रफ्तार, मिसाइल बैटरियां और एंटी शिप सिस्टम्स और बारूदी सुरंगें किसी भी बड़ी बहरी ताकत के लिए संजीदा चैलेंज बन सकती हैं। ये मुश्तरका मशक़ें दरअसल एक पैगाम है, खुला पैगाम है कि ईरान पर आयद पाबंदियाँ और सफारत का जो दबाव डाला जा रहा है उसे तनहा नहीं कर सकते। उसके बरक्स उसने इस एक मुतबादल आलमी सबबंदी का हिस्सा बनकर अपनी स्ट्रेटजिक पोजीशन को मज़ीद मजबूत कर लिया है। मशरिक़ वस्ती में बढ़ती कशीदगी, जौहरी मुज़ाकरात का ताअत्तुल और समुद्री रास्तों की अहमियत, ये सब अवामिल मिलकर इस इत्तेहाद को और भी अहम बना देते हैं। अगर कभी खित्ते में बड़ा तसादुम हुआ तो वो सिर्फ ईरान बमुकाबला अमेरिका नहीं होगा, बल्कि एक वसी जोग्राफी ताकतों का टकराव बन सकता है। इसलिए बहरे ओमान और शुमाली बहरे हिंद में होने वाली ये मशक़ें महज बहरी मशक़ें नहीं रही, बल्कि ताकत की आलमी तवाज़न में एक नए बाब की अलामत समझी जा रही है। जहाँ अब ईरान एक मरकज़ी किरदार अदा कर रहा है। अब ये समझने वाली बात है कि एक ईरान बिल्कुल भी तनहा नहीं है और अमेरिका ये सोच रहा था कि वो ईरान के साथ किसी भी मुमकिना दिन जंग कर लेगा या तैयार हो जाएगा जंग करने के लिए, और कोई भी मुमकिना ऐसी कोई ऐसी रास्ता इख्तियार करेगा ताकि ईरान जो है वो पीछे हट जाए या दब जाए और किसी भी मसौदे को मंजूर कर ले और किसी भी जो एग्रीमेंट को साइन कर ले और अपनी जौहरी और मिसाइल प्रोग्राम पर माहिदा कर लेगा। लेकिन ईरान
اس پر بالکل ڈٹا ہوا ہے جو امریکہ کے لیے باعث تشویش بنا تھا. لیکن اب جیسے چین، روس، نارتھ کوریا اور ایران مل کر جو اب عمان اور بحر ہند میں جو مشقیں کرنے جا رہے ہیں، یہ ایک کھلا پیغام ہے امریکہ کے لیے کہ آپ اگر جنگ کرتے ہیں تو آپ کی تباہی جو ہے وہ آپ کے دروازے پر کھڑی ہے، اور اگر آپ جنگ نہیں کرنا چاہتے اور خطے میں امن چاہتے ہیں تو آپ کے پاس سفارتکاری کے راستے کھلے ہیں. لیکن جہاں سفارتکاری کی بات آتی ہے تو امریکہ وہاں پر بھی دھونس اور دباؤ کی جو زبان ہے وہ بول رہا ہے، اور لگاتار ایران کو دونوں طرف سے گھیرنے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن ایران ہے جو امریکہ کے قابو میں نہیں آ رہا. لیکن امریکہ اور اسرائیل جو ہے وہ بالکل پریشان ہیں اس وقت کہ کس طرف جائیں، اور دھیرے دھیرے جو یورپی ممالک ہیں ان پر بھی دباؤ بنتا جا رہا ہے، اور دھیرے دھیرے وہ بھی اب امریکہ کے جو بیانیہ ہے اس سے پیچھے ہٹتے جا رہے. کئی ممالک نے جو ہے وہ تنقید بھی کی ہے امریکہ کے اوپر کہ امریکہ جو فیصلے کر رہا ہے وہ خطے کے لیے بہت خطرناک ہیں، اور یہ جنگ شروع ہو جاتی ہے تو ایران کوئی معمولی ملک نہیں ہے. اگر یہ جنگ شروع ہو جاتی ہے تو یہ مڈل ایسٹ سے یعنی کہ ہوتے ہوئے ساؤتھ ایسٹ ایشیا کو بھی گھیرے گی، یہ ساؤتھ ایشیا کو بھی گھیرے گی، اور پھر یورپ تو اس کی زد میں آئے گا ہی آئے گا. امریکہ کی بربادی یہاں سے طے ہوگی کیونکہ ورلڈ وار 3 کا آغاز ہو جائے گا. اس لیے سب اب امریکہ کو بھی خبردار کر رہے ہیں، لیکن وہ جانتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ اپنے جو بیانیہ ہیں اس سے پیچھے نہیں ہٹے گا، اور لگاتار وہ جو مذاکرات بھی کر رہا ہے لیکن وہ مذاکرات میں دباؤ کی جو پالیسی اپنا رہا ہے امریکہ اس کو بالکل بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. ایران کا بالکل صاف کہنا ہے کہ اگر بات ہوگی تو جوہری پروگرامز پہ بات ہوگی. جو میزائل پروگرام ہے ایران کا وہ اس کا اندرونی معاملہ ہے، اور باقی کے جتنے بھی یعنی عسکری ساز و سامان ہیں یا ہتھیار ہیں جو بھی ایران بنا رہا ہے وہ اس کی اپنی پروٹیکشن کے لیے ہے، وہ اس کے اپنے محاذ جو بھی، کیونکہ اسرائیل اس کے دروازے پر کھڑا ہے اور وہ لگاتار اپنی طاقت کو بڑھا رہا ہے. اس لیے ایران کا اس خطے میں طاقتور ہونا بہت ضروری ہے تاکہ بیلنس آف پاور رہے. لیکن اس سے پیچھے ہٹنا ایران کے لیے باعث ایک شکست بھی ہوگا، اور اس خطے کے اندر جو ہے وہ اسرائیل کو پوری اجارہ داری دینے کے مترادف ہوگا. لیکن یہاں پر امریکہ جو ہے وہ بڑے حربے استعمال کر رہا ہے، بڑی چالیں چل رہا ہے. کافی کوشش کی ہے انہوں نے ایران کو ڈرانے کی، لیکن ایران جو امریکہ کی دھمکیاں اسے مذاق میں اڑا رہا ہے، کیونکہ ایران جانتا ہے کہ اس کی طاقت کیا ہے اور امریکہ جیسے ملک کے ساتھ اسے کیسے لڑنا ہے. جبکہ امریکہ نے اسرائیل کے اندر اپنی طاقت دکھانے کا ایک شوق پالا تھا، لیکن وہ ایران نے پورا کر دیا تھا کچھ ہی دنوں میں جب ایران نے اسرائیل پہ ریٹیلیٹ کیا اور بہت ایک لمیٹڈ انہوں نے حملہ کیا. تو امریکہ جان چکا تھا اور ایران کے جو تھے حواس پاختہ ہو گئے تھے جب لوگوں کی چیخ و پکار وہاں پر آئی، اور اسرائیل سمجھ گیا تھا کہ اب اس کا بچنا ناممکن ہے، تو لگاتار سفارتکاری کی طرف آ جاتا ہے. تب امریکہ اس کی طرف کھڑا ہو جاتا ہے کہ نہیں جی میں ایران پہ حملہ کرنے جا رہا ہوں. لیکن یہ اندرونی طور پہ امریکہ جانتا ہے کہ ایران کے ساتھ جنگ کرنا کوئی معمولی کھیل نہیں ہوگا. اس لیے انہوں نے ابراہم لنکن جو ہے USS ابراہم لنکن، وہ ایک بڑا بحری بیڑا ہے، اس کو لا کر جو ہے اب کھڑا کر دیا ہے، بحر ہند میں تعینات کر دیا ہے تاکہ وہ ایران کو ڈرا سکے. لیکن اب معاملہ یہاں پر بالکل بدل گیا ہے، کیونکہ چین اور روس اور نارتھ کوریا بھی اب آ گئے ہیں اور آبنائے ہرمز میں، یعنی کہ وہ پہلے تو بحر عمان میں کریں گے جنگی مشقیں، اب وہ بحر ہند میں کریں گے جنگی مشقیں کریں گے. اور یہ کھلا پیغام ہے امریکہ کے لیے کہ بھائی ایران اکیلا نہیں ہے، آپ اگر جنگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے دروازے کھلے ہیں، آپ اگر مذاکرات کرنا چاہتے ہیں تو بھی آپ کے لیے دروازے کھلے ہیں.